बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर हर जिस तरह कहते हैं कि एक फितरत का, कुदरत का एक उसूल है कि हर उरूज को ज़वाल ज़रूर है, तो फिर उसके बाद लेकिन जो समझने वाले हैं, जो डेवलप कंट्रीज़ हैं, लोग हैं जो शार्प माइंडेड हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ इस पर से देखते ये हैं कि यहाँ पे फंबल्स, यहाँ पे ब्लंडर्स, ये क्या हुए हैं। जी हाँ, मेरी मुराद यही है कि दुनिया क्रिकेट के ऊपर सो कॉल्ड अपना जोम, अपना वहम बनाने वाले कि हम राज कर रहे हैं, इंडियन क्रिकेट मेरी मुराद है, BCCI है। तो सियासी तौर पर उन्होंने खैर किया तो है, शरद पवार किया, फिर उसके बाद श्रीनिवासन किया, फिर उसके बाद अब जो है उनके जयशाह गया, जो मतलब कि ICC के ऊपर जो है वो चेयरमैन के तौर पर आ गए। और फिर उसके बाद ये है कि अब वो समझ रहे हैं कि हमारा ही सारा कुछ है। होम सीरीज़ के अंदर उनको बदतरीन शिकस्त हो गई और ये शिकस्त का ज़िम्मेदार उसी ट्राइका को ही समझा जा रहा है कि जिस ट्राइका ने ICC अपना T20 वर्ल्ड कप जीतने के बाद जो है वो जो है रिटायरमेंट ले ली थी। मेरी मुराद रोहित शर्मा और विराट कोहली और उसके साथ जडेजा। तो अब इन्हीं के ऊपर जो है सबसे ज़्यादा उंगलियां भी उठ रही हैं और फिर उसके बाद इनके ऊपर इनको क्वेश्चन मार्क भी है और इनसे सवाल भी पूछा जा रहा है और इनको ही ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है। बल्कि जो है वो न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ वाइट वॉश अब होम सीरीज़ में वो उसका जो है वो उसने अपने शिकस्त को जो तस्लीम भी कर लिया है कप्तान रोहित शर्मा ने। शाह जी हमारे साथ मौजूद हैं और बहुत डीप जो है वो जो ना वसी नज़र और फिर उसके बाद डीप इन जो है वो सिचुएशन समझने वाले, जो जिसको कहते हैं ना कि गोताखोर, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये क्रिकेट के नॉलेज में, क्रिकेट की फील्ड में जो है ज़ाहिर ज़िंदगी जो गुजारी। शाह जी क्या कमेंट करेंगे इंडिया के फ्यूचर पर और ख़ास तौर पर इस ट्राइका के फ्यूचर के ऊपर टेस्ट क्रिकेट के? देखिए, आपने वाइट वॉश का, मैं कहता हूँ ब्लैक फेस वॉश हुआ है। ब्लैक फेस वॉश ऐसा हुआ है कि शायद ज़िंदगी में भी नहीं सोच सकते थे कि हमें न्यूजीलैंड की टीम 3-0 से हराएगी, यानी बिल्कुल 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 चारों खाने चित करके नीचे फेंक देगी। आपने कहा ट्राइका का कि मतलब ये रोहित शर्मा, विराट कोहली और जडेजा, इन तीनों ने वनडे वर्ल्ड कप के बाद रिटायरमेंट ले ली। तो मेरे ख्याल में रिटायरमेंट जब आदमी लेता है तो वो अपने आप को इस काबिल नहीं समझता कि मैं अब इस क्रिकेट के लिए काबिल हूँ। तो होता यही है कि वो जब छोटी क्रिकेट से अपने आप को रिटायरमेंट लेता है, बड़ी क्रिकेट से तो छोटी क्रिकेट में आता है, तो उसके अंदर कुछ ना कुछ खामियाँ रह जाती हैं। इंडिया वर्ल्ड कप जीतने के बाद अपने आप को इतनी सुपरमेसी का शिकार हो गया था कि बैस वो समझते थे कि हमसे बढ़तर कोई नहीं है। लेकिन अल्लाह के आपने एक बात की कि हर चीज़ को ज़वाल ज़रूरी है, हर अरूज को ज़वाल है। तो मेरे ख्याल में अरूज के बाद ज़वाल है। अब वो अपनी बगलों में देख रहे होंगे, अपने कोनों में देख रहे हैं, खुदरों में देख रहे होंगे, क्लबों को देख, सिस्टम को देख रहे होंगे, कोचेस को देख रहे होंगे, कप्तानों को देख, खिलाड़ियों को देख रहे होंगे। यानी उन्हें हर तरफ से तारीकी नज़र आ रही है, उन्हें कहीं से एक रिमक भी रोशनी की नज़र आ रही, क्योंकि अभी फ़ौरन जब ये टीम जा रही है ऑस्ट्रेलिया फॉर वो एक 5 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ है। इतनी थकी हुई टीम जो न्यूजीलैंड के सामने नहीं खड़ी, श्रीलंका के सामने नहीं खड़ी, और श्रीलंका से हारने के बाद भी इन्होंने होश के नाखून नहीं लिए। कोई नया खून इसमें इंजेक्ट करके या इंड्यूस करके, मतलब कुछ ऐसे प्लेयर्स ले आते इंजेक्ट करके कि जो आपके पास इसके लिए काबिल हो जाते हैं। जब आपने पुराने उस पर किया और मोनोपली जो नज़र आ रही है, खुल्लम खुला मोनोपली नज़र आ रही है रोहित शर्मा की यहाँ पे टेस्ट क्रिकेट में, और उन्होंने अपना माना भी है कि मेरे से गलतियाँ हुई है, तो ये खुल्लम खुला सबूत है कि आज भारत जो है दुनिया क्रिकेट के नक्शे पे ऐसा उमदा गिरा पड़ा है कि जिसका मुंह नीचे है, टांगे ऊपर चली गई है। अच्छा जी, ये फरमाइए, चूँकि खेल को भी मैदान और मैदान को भी जंग का जो है मतलब कि वो एक नेचर और उसका सिनारियो कहा जाता है, समझा जाता है। तो जंग का जो उसूल है एक कि वो एक फ़ैसला जो है ना, एक फ़ैसला कमांडर का, वो जो है ना वो नक्शा ही बदल देता है जंग का। खेल में भी हम ऐसे ही देखते हैं, कुछ चीज़ें ऐसी, एक ओवर क्या एक गेंद ही जो है ना मतलब कि वो टर्निंग पॉइंट साबित हो जाती है। आपको नहीं लगता कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड के अंदर ये जो सियासी कल्चर की जो है ना वो परवान चढ़ा, और फिर उसके बाद गौतम गंभीर को हेड कोच जो है ना आउट ऑफ द बॉक्स फेवर दे के जो है ना लगाया गया, तो ये जो है ना फैसला उनको ले डूबा है। तो इसी की वजह से बल्कि जो है ना बड़ी डिबेट हुई थी कि गौतम गंभीर अभी तक उन्होंने फुल फ्लेज चार्ज नहीं लिया था ड्यूरिंग द T20 वर्ल्ड कप,
تو جو ہے اس کے اوپر دباؤ تھا تینوں کے اوپر کہ وہ چاہ رہے تھے کہ مطلب کہ میں اپنی مرضی کی ٹیم بناؤں، پلیئرز بناؤں. تو اس وقت سے ہی جو ہے مطلب اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے تھے. تو دیکھیں T20 سے ہی وہ فارغ ہوئے تو اب بھی ان تینوں پلیئرز کے اوپر ہی جو ہے نا وہ پریشر آ رہا ہے. تو کہیں جا کے جو ہے وہ بیہائنڈ دا سین گوتم گمبھیر تو نہیں اس سارے جو ہے نا اسکرپٹ کا حصہ بن گئے. لیٹ اس اسٹارٹ فرام دا انڈین کرکٹ بورڈ سے. جب انڈین کرکٹ بورڈ میں اتنی سیاست گھس آئی ہے، جو ہمارے ملک میں سیاست سے تباہ ہوئی ہے کرکٹ، وہ بھی اب سیاست گھس آئی. جو آپ نے کہا ہے کہ بی جے پی نے اپنا سیاسی ہیڈ کوچ بنایا اور پاسبلٹی ہے اس میں کوچ وغیرہ اور کئی کھلاڑیوں کی بھی انڈکشن جو ہے وہ سیاسی ہوئی ہو اور ٹیم کی جو ہے وہ ڈبیکل ہوا ہے. تو میرے خیال میں آپ نے بڑا اچھا بات کیا کہ گوتم گمبھیر کے آنے سے ٹیم بجائے اٹھنے کے ٹیم گر گئی ہے. یعنی آپ کو 4-5 ٹیسٹ میچز میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ ان کا رزلٹ ہے، یہ ان کی کارکردگی اور یہ ان کا آؤٹ پٹ ہے. تو میرے خیال میں انڈیا اب آسٹریلیا جا رہی ہے تو انڈیا کو اب بھی ٹائم ہے وہ ٹیم چینج کر کے 4-5 کھلاڑیوں کو ریسٹ دے کر نئے کھلاڑی بھیجے. جب آپ نے ہارنا انہی سے ہے تو وہاں پہ بھی ہاریں گے. دیکھیں ایک آدمی ایک گھوڑا بھی ہوتا ہے، وہ کتنا دوڑتا ہے، اس کو بھی ریسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اس کا کھریرا کرتے ہیں، اس کو اس پہ پالش کرتے ہیں، اس کا دہلاتے ہیں، اس کو دھلاتے ہیں، اس کا سارا کچھ کرتے ہیں. تو پلیئر بھی ایک گھوڑے کی طرح ہوتا ہے. کتنا دوڑیں گے آپ، کتنا کر لیں گے. ایک وقت آتا ہے کہ آپ جو اس وقت کے ساتھ اپنے آپ کو اسٹیل ہو جاتے ہیں. جب اسٹیل ہو جاتے ہیں تو آپ سے بلہ بھی نہیں اٹھتا. جو بابر اعظم کا آپ نے دیکھا حال، جو نسیم شاہ کا حال دیکھا، جو آپ نے شاہ افریدی کا. اب جب آپ زبردستی کھیلتے ہیں تو نگلز ہو جاتے ہیں، آہستہ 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 آپ کے پٹھے سست ہونا شروع. جب پٹھے سست ہو جاتے ہیں اور باڈی کے ساتھ ورک نہیں کرتے تو پھر باڈی جو ہے وہ انجری کا شکار ہوتی ہے. پھر انجری کا شکار ہوتی ہے اور سستی کا شکار ہوتی ہے. اب جب سستی کا شکار ہوتی ہے تو ڈیفیٹ آپ کے سامنے کھڑی ہوتی ہے. جو آپ نے نیوزی لینڈرز کے سامنے انڈین ٹیم کو دیکھا جس کے 54 لیگس کی ٹیم نے 54 لاکھ کی آبادی نے 1 کروڑ 30 لاکھ 1 ارب 30 کروڑ کی آبادی کو شکست دے کر ان کا بت پاش کر دیا، غرور کا بت پاش کر دیا. آپ نے ایک بات کی تھی کہ زوم، 2 چیزوں کا زوم ہوتا ہے، ایک طاقت کا زوم ہوتا ہے، ایک شہرت کا زوم ہوتا ہے، ایک پیسے کا زوم ہوتا ہے. انڈینز کو طاقت، شہرت اور پیسے تینوں کا زوم تھا. وہ اکٹھا جب بن کے غرور کا سر نیچے ہے، غرور کا سر، تو تینوں کا جب وہ مربع بنا ہے، تینوں کی جو معجون بنی ہے وہ آپ کے سامنے جو نیوزی لینڈر کے سامنے شکست ہے. اپنی ہوم سیریز میں شکست ہوئی. اور آپ کے سامنے جو دنیا کے ورلڈ کلاس پلیئر جن کا نام لیتے دنیا نہیں تھکتی تھی، آج چاروں خانے چیتے. اور کئی سوچ رہے ہوں گے کہ ہم اب اس وقت اسی وقت جو ہے کرکٹ کو خیر بات. آخری سوال کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹرائیکا یہ بھی اس کی ٹیسٹ کرکٹ سے بھی اس کی چھٹی ہونے جا رہی؟ بہت زیادہ. دیکھیں میری کیپٹنسی بھی اس کی جائے گی اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ویسے کیریئر بھی ختم ہوئیں گے. انڈیا نے بہت جلدی کی ٹیم اناؤنس کر کے تھوڑا سا رک جاتے ہیں. دیکھیں این ایف سے NF ہر چیز کی ایک آخر ہوتی ہے. ایک دن بندے نے جانا ہوتا ہے. تو میرے خیال میں تینوں کو اس ٹور سے تینوں کو خود بخود ریسٹ لے کے نئے لڑکوں کو جانا چاہیے، نئے کپتان کے ساتھ جانا ہے. اور انڈیا کو سیریسلی سوچنا ہے ہیڈ کوچ سے اندر خانے ریزائن لے کے کسی اور کو بنوائے، کوچ بنائے. ان کے پاس بڑے بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑے بڑے جو مطلب ان کے بڑے بڑے نام ہیں. گنگولی ہے، وہ میں آپ کو بڑے نام بتاؤں جو آپ کو اسپن کوچ بھی ہو، روی شاستری، چلو روی شاستری، ہاں. اور مطلب پاک انڈین ڈراوڈ تو چھوڑ گئے نا، تو واپس بھی تو آ سکتا ہے. آ سکتا ہے اگر حکومت. لکشمن، ہاں یہ میرے دوبار میں نام نہیں آ رہا تھا لکشمن کا. لکشمن از اے ویری فائن پرسن، از اے فائن پرسنالٹی، ویری ویل گرومڈ ٹیسٹ کرکٹر وین ہی یوزڈ ٹو بی. آسٹریلیا میں اتنے رنس کیے سب. آپ نے لکشمن کا نام، لکشمن از دا بیسٹ پرسن فار دا رائٹ پرسن فار دا رائٹ چوائس. تو میرے خیال بیسٹ پرسن ہے، لکشمن کو ضرور لینا چاہیے. لے جی، آپ کے اس فیوریٹ چینل کے اوپر دیکھیں ٹرو کرکٹنگ بات ہو رہی ہے. حالانکہ انڈیا ہارا، اس کی جو لیپسز ہیں ہم ان کی بھی بات کی ہے. پھر اس کے بعد جو ان کی پازیٹیو چیزیں ہیں، پروڈکٹیو ہیں، پراسپیکٹیو ہیں، ہم نے اس کو بھی بات کی ہے. اور کہ مطلب کہ یہ فلاز یہ آ رہے ہیں اور ان کو یہ لوگ جو نا ریپلیس کر سکتے ہیں. انڈیا کی جو اسٹرینتھ ہے اس کی بھی بات کی ہے. تو کوئی کسی قسم کی کوئی بائسڈ اوپینین ہرگز نہیں ہے. صرف اور صرف کرکٹ کی ہی پروموشن کی بات ہوتی ہے. اور اسی لیے آپ اس اپنے فیوریٹ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، کیا ہوا ہے، اور آپ اپنی اوپینین بھی دیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار دیٹ. اور ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.